वेलकम बैक। तो नाज़रीन, ब्रेक में जाने से पहले हम खुदा के खादिम के वसीले से सीख रहे थे कि खजूरों का इतवार यानी पाम संडे हमारे लिए क्या अहमियत रखता है और कौन से असबाक इसके साथ जुड़े हुए हैं, जिसमें हलीमी, इनकसारी और यीशु मसीह को दिल से अपना बादशाह कबूल करना, ना सिर्फ रस्मी एतबार से रस्में अदा करना बल्कि दिल से उसको बादशाह मानना, फिर वो नजात दहिंदा उसको मानना, और फिर हलीम और आजिज़ और इनकसार होना। सिर्फ एक जुलूस निकाल लेने से हम पूरा हक अदा नहीं कर देते, बल्कि हकीकत ये है कि ये दिन हमें हलीमी, इनकसारी की तस्वीर दिखाता है कि अगर चाहे वो बादशाहों का बादशाह है, लेकिन वो किस सवारी का इंतखाब करता है जो सुलह और अमन की अलामत है। तो हमें भी हमेशा सुलह और अमन की तलाश करनी है और इसके सफ़ीर भी बनना है, लोगों को सिखाना है कि सुलह और अमन का बानी कौन है, यानी यीशु मसीह। तो हम सीखेंगे खजूरों का इतवार, और मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब पास्टर यकूब मसीह से कि हमारे नाज़रीन को बताएं कि खजूरों का इतवार यानी पाम संडे हमारे लिए क्या अहमियत रखता है और कौन सी ऐसी अहम बातें आज के दिन हम सीखते हैं। जी पादी साहब। जी शुक्रिया पार साहब, थैंक यू। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ आज पाम संडे के तलक से, और ये मसीहियों का बाबरकत त्यौहार है, बाबरकत त्यौहार है जिसमें बहुत सारे मसीही ऐसी बाबरकत जलसे या जुलूस वगैरह निकालते और खजूरों की डालियां हाथ में लिए हुए जो है होशना के नारे लगाते हैं। और मैं इससे पहले कि इस आयत को तलावत करूं बाइबल मुकद्दस में से, मैं इस हवाले को तलावत करना चाहता हूं जो ये नबी की मार्फत पहले से आगाह किया गया। तो नाजरीन से मैं ये कहना चाहता हूं कि ये उस वक़्त का वाक़या नहीं है, ये सारा प्लान यसाया नबी 750 साल कबल अज़ मसीह बयान करते हैं कि वो सुलह और सलामती का शहज़ादा होगा। और उसके बाद फिर ज़िक्रिया नबी की जब हम देखते हैं उसके किताब में, तो वहाँ पर भी हमें 9वें चैप्टर की 9वीं वर्ष 10वीं वर्ष में हमें मिलता है कि वो सुलह सलामती का शहज़ादा है, नजात उसके हाथ में है और वही हलीम है और गधे पर सवार है। ऐ दुख्तरे सिहोन तू शादमान हो, खुश हो, ललकार। और ये वो नबूवती कलाम है जो खुदा ने पहले से सैकड़ों साल पहले से यीशु मसीह के बारे में ये पेशीन गोई की ये नबियों ने। तो मेरे अज़ीज़ों, मैं चाहता हूँ कि इस हवाले की ज़रूर तलावत की जाए। न्यू टेस्टामेंट में, नए अहदनामा में मत्ती रसूल की अंजील उसका 21वां बाब, और मैं पढ़ूंगा उसकी पहली 5 आयत करीमा। लिखा है, और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैते फिगे के पास आए, तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को ज़रूरत है, वो फील फोर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हुआ। सिहोन की बेटी से कह कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। कलाम हक का पढ़ा, सुना, समझा जाना हम सब की जिंदगियों के लिए बाइस से बरकत हो। तो पर सब ये बहुत बाबरकत हवाला है। जी जी जी। और ये हमारे ईमान की मजबूती के लिए भी है जी, कि जिस तरह जब वो लोग शायन शान तरीके के साथ यीशु मसीह को वेलकम करते हैं, डालियां आगे दरख्तों की यीशु मसीह के आगे रखते हैं, कपड़े अपने कपड़े चादरें वो यीशु मसीह के रास्ते में बिछाते हैं। जी, बड़ी बाबरकत बात कि वो यीशु मसीह के रास्ते में अपने कपड़े बिछाते हैं। और फिर बड़ी ज़बरदस्त जो बात है वो ये है कि जो भीड़, या कुछ लोग पीछे कुछ लोग आगे, ज़बरदस्त भीड़ है और वो होशना के नारे लगाते हैं। जिस तरह हमारे टीवी चैनल का भी नाम
होशना टीवी है। तो ये बड़ी बाबरकत बात, मैं आज ये सोच रहा था फारिद साहब कि ये बड़ा अच्छा है कि हम इस नाम के तल्लक से आज हमारा प्रोग्राम हो रहा है, और ये खुदा की शुक्रगुजारी है और सारा जलाल यीशु मसीह के नाम को, क्योंकि ये नाम बाबरकत नाम है। और यहूदी लोग, मैं पढ़ रहा था फारिद साहब, स्टडी कर रहा था, वो कहते हैं कि भीड़ को कहते हैं फरीसी यीशु मसीह को कि इनको चुप कराओ, हलचल पड़ गई। बाइबल में लिखा है कि हलचल पड़ गई। अगर हम इसी चैप्टर के नीचे पढ़ते चले जाए तो वहां पर लिखा है कि वहां पर हलचल पड़ गई। यरूशलेम में जब एंट्री हुई यीशु मसीह की तो वहां पर हलचल पड़ गई। तो मैं आपको बताना चाहता हूं नाजरीन कि फारिद साहब ये वो हस्ती यरूशलेम में आई जो पीस ऑफ वर्ल्ड है, दुनिया का शहजादा, दुनिया का अमन का शहजादा, वो उसकी एंट्री जो है यरूशलेम में दाखिल हुई। तो फरीसी जो उनका बड़ा रोब था उस वक़्त, या बड़ा उनका अपना भी नाम था, सरदार काहिनों का, फकीयों फरीसियों का उनका अपना भी सेटअप था। तो वो सिर्फ कहते थे कि नहीं, खुदा के अलावा और कोई नहीं है, खुदावंद के नाम के लिए सिर्फ एक ही हस्ती है। इसलिए वो कहते थे यीशु मसीह को कि इनको चुप कराओ, ये क्या कह रहे हैं, होशना के नारे, होशना के नारे, कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। तो इसका मतलब है जो मालक के नाम पर आता है। तो खुदावंद का मतलब है मालक और आका, यानी आका के या मालक के नाम पर आता है। इसलिए वो यीशु मसीह को कहते थे कि इनको चुप कराओ। तो यीशु मसीह ने फरमाया कि अगर ये चुप हो जाएंगे तो पत्थर भी चला उठेंगे। पत्थर वो हैं जिन्होंने यीशु मसीह को देखा भी नहीं, यीशु मसीह को पहचाना भी नहीं, अगर वो भी यीशु मसीह का नाम सुनेंगे, उसके मौजज़ात, उसकी कुदरत, उसकी हस्ती को और उसकी सारी ताकत को देखेंगे तो वो भी चला उठेंगे। हालेलुया। जिस तरह फारिद साहब मैं एक वाकया बताता हूँ बाइबल मुकद्दस में, सामरी औरत का, जब यीशु मसीह ने सारा हाल उसको बताया तो वो पुकार उठी, वो अपने एरिया में जाकर कहती है मुझे ख्रिस्तुस मिल गया, मुझे मसीही मिल गया। तो वो भी मुनादी करना शुरू कर देती है। और ऐसे मौजज़ात हैं जो यीशु मसीह ने कहा कि चुप रहे, इनको नहीं किसी दूसरे को कहना, लेकिन वो भी चला उठे, वो भी बोल उठे कि हमें इस हस्ती ने चंगा किया है। आमीन। तो बाइबल का जब हम मुतालिया करते हैं, यशायाह 750 साल कबल अज़ मसीह यीशु मसीह के तलक से बयान करता है, और ज़िक्रिया नबी 500 तकरीबन 20 कबल अज़ मसीह यीशु मसीह के बारे में बयान करता है कि वो गधे पर सवार होगा और सिहून की बेटियां खुशी करेंगी, ललकारेंगी, खुश होंगी। और मैं समझता हूं कि सिर्फ बेटियां नहीं बल्कि सभी लोगों ने खुशी मनाई, सेलिब्रेशन किया। और फिर बाइबल में लिखा है कि वो आगे पीछे जो भीड़ थी वो चला चला कर कहती थी कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है। तो उससे पहले ना को आया और ना कोई आएगा। यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं अल्फा, मैं ओमेगा, मैं अव्वल, मैं आखिर और मैं इब्तदा और इंतहा हूं। आमीन। और आज भी पर सब जब हम देखते हैं ना, तो दुनिया में बहुत ज्यादा परेशानियां हैं। लोग आराम ढूंढने के लिए, लोग निजात पाने के लिए, लोग सुकून पाने के लिए वो तरह तरह के तरीके हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। एक दूसरे मुल्क, दूसरे संतलत पर संतलत चढ़ाई करने के जो है वो दर पे हुआ है। और देखते हम पिछले सालों में बहुत सारी ऐसी जंगें हुई, यूक्रेन की और रूस की और दीगर और ऐसे वाकयात हमें मिलते हैं। और अब भी ऐसा हो रहा है, यानी लोग सलामती को ढूंढ रहे हैं, लोग अमन को ढूंढ रहे हैं, लोग पीस को ढूंढ रहे हैं कि हमें निजात दहिंदा मिल जाए। लेकिन यीशु मसीह ने फरमाया कि ऐ मेहनत उठाने वालों, बहुत से दबेलों को सब मेरे पास आ जाओ, मैं तुमको आराम दूंगा। और ये वही हस्ती है जो दुनिया का निजात दहिंदा बनकर आया। बाइबल मुकद्दस का जब हम मुतालिया करते हैं ईमाल की किताब का, तो बाइबल में लिखा है कि आसमान के तले और ज़मीन के ऊपर आदमियों को
کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا، صرف ایک نام ہے جو گدھے پر سوار ہو کر امن کا پیغام لے کر وہ آتا ہے، وہ پیس آف ورلڈ ہے، وہ نجات دہندہ ہے، وہ چھڑانے والا ہے، وہ بچانے والا ہے، وہ ابدی رہائی دینے والا ہے، وہی انسان کی مخلصی اور وہی انسان کا کفارہ بن کر آیا۔ میں پر صاحب آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں ایک دن ایوب کی کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا، تو ایوب کہتا ہے کہ میرا فدیہ دینے والا، نجات دینے والا زندہ ہے۔ پھر داؤد بھی کہتا ہے کہ میرا چھڑانے والا، میرا بچانے والا، لشکروں کا خدا زندہ خدا ہے۔ تو یقیناً جب وہ خداوند کے نام سے کہتے ہیں تو اس وقت یہودی پھر چلا اٹھتے ہیں کہ ان کو چپ کرایا جائے، یہ کس ہستی، یہ تو خدا تعالیٰ کے نام کے لیے یہ کہہ رہے ہیں، پکار رہے ہیں، تو یہ تو انسان ہے، یہ تو نبی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہے کون؟ تو بائبل میں لکھا ہے، اگر 11ویں ورس کا مطالعہ کریں، 21ویں چیپٹر کی 11ویں ورس کا، تو پر سب لکھا ہے بھیڑ کے لوگوں نے کہا کہ یہ گلیل کے ناصرت کا نبی یسوع ہے۔ وہ صرف یسوع کو نبی ہی جانتے تھے، لیکن یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو یقیناً یہ وہ ہستی ہے جو دنیا کا نجات دہندہ بن کر اس دھرتی پر آیا۔ یسوع مسیح نے کوئی ہاتھی کا انتخاب نہیں کیا، کوئی گھوڑوں کا انتخاب نہیں کیا، کوئی تلوار، بلکہ ہمیں اس پیس کے تعلق سے ہمیں ملتا ہے کہ جب پطرس نے ایک سپاہی کا کان اڑا دیا تو یسوع مسیح نے کہا نہ، ایسا نہیں کرنا، اپنی تلوار جو ہے وہ میان میں کر۔ تو یسوع مسیح نے وہ جو ٹوٹا کان تھا زمین سے پکڑا اور سپاہی کے کان پر لگایا اور ویسا کا ویسا ہو گیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پیس ہے، وہ امن کا شہزادہ ہے، وہ صلح سلامتی کا شہزادہ ہے، وہ جنگ و جدل کرنے کے لیے نہیں آیا، وہ قتل کرنے کے لیے نہیں آیا، وہ مارنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ ایک جگہ کا واقعہ ہے پر سب جب ملتا ہے وہاں ہمیں کہ جب لوگوں نے یسوع مسیح نے کہا کہ اگر میں باپ سے درخواست کروں تو وہ فرشتوں کے 12 تمن، اس کا مطلب ہے تقریباً 72,000 فرشتے بیک وقت یسوع مسیح کے آرڈر پر وہاں موجود ہو سکتے تھے، لیکن یسوع مسیح نے ایسا نہیں کیا۔ یسوع مسیح کے بارے میں جتنی نبیوں نے گواہیاں دیں، جتنی پیشین گوئی تھی، وہ سب کی سب پوری ہوئیں، اور یسوع مسیح فروتن بنے، یسوع مسیح عاجز بنے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ پولس رسول بیان کرتا ہے کہ وہ گالیاں کھا کر گالی نہیں دیتا تھا، اس کے منہ پر تھوکا گیا، اس کو گھائل کیا گیا، اس کو مارا گیا، لیکن اس نے نہ تو گالی دی، اور بائبل میں لکھا ہے یہ سایہ بیان کرتا ہے کہ اس کے منہ میں ہرگز جھل نہ تھا، یعنی کوئی وہ مکر کی، تکبر کی یا کوئی وہ سخت بات نہیں تھی۔ لیکن یسوع مسیح کہتے ہیں کہ صلیب پر جب پہلے کلمے کے تعلق سے دیکھتے ہیں تو یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ اے باپ ان کو معاف کر کہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ تو پر سب خدا کی شکر گزاری ہے کہ ہم اس نجات دہندہ پر، اس پیس آف ورلڈ پر جو دنیا کا امن کا شہزادہ ہے، سلامتی کا شہزادہ ہے، ہم شکر گزاری کرتے ہیں کہ ہم اس پیس کو، اس امن کے بانی، کامل کرنے والے یسوع کو مانتے ہیں، جس نے موت پر، قبر پر فتح پائی، اور بائبل میں لکھا ہے، پولس بیان کرتا ہے کہ وہ ہمیں بھی فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ وہ پیس ہے جس نے پوری دنیا میں امن کا پیغام دیا کہ میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا، ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ گے تو تمہارے لیے کھولا جائے گا۔ یسوع مسیح نے زکئی سے کہا کہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ تو میرا یسوع نجات دینے کے لیے آیا ہے، اور یہ وہ نجات نہیں ہے کہ بیماری سے نجات ہوگی، روپے پیسے سے نجات ہوگی، قید سے نجات ہوگی۔ یہ ہمارے سارے مروسی گناہوں اور طبعی گناہوں سے میرا اور آپ کا مسیحا جو لادو کے بچے پر سوار ہوتا ہے، وہ اپنی جان دے کر وہ ہمارے گناہوں سے ہمیں نجات بخشتا ہے، اور بائبل میں لکھا ہے کہ وہ ہمیں
ابدی زندگی عطا کرتا ہے. وہ ہمارا رابطہ خدا باپ تک ارسال کرتا ہے. ہاللویہ. تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اپنے یسوع مسیح کے لیے جو خداوند کے نام پر آتا ہے. اور بائبل میں لکھا ہے کہ جو خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا. اور یہ وہی مالک ہے, وہی آقا ہے جس کا نام لینے سے, جس پر ایمان رکھنے سے ہم نجات پاتے ہیں. دنیا میں کوئی ایسا اور ہستی نہیں, کوئی ایسی اور طاقت نہیں جو ہمیں گناہوں سے نجات دے سکے. واحد ایک ہستی ہے جو یسوع مسیح ہے, جو ہمیں گناہوں سے رہائی دے سکتا ہے. ناظرین, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ صلح اور سلامتی کے شہزادے پر ایمان رکھتے ہیں تو آپ بھی نجات کے بانی کے پاس آ جاتے ہیں. آپ کو بھی آرام ملے گا, آپ کو بھی ابدی زندگی ملے گی, ابدی رہائی ملے گی. اور یسوع مسیح جہاں ہوں گے وہاں اس کے لوگ بھی ہوں گے. گاڈ بلیس یو آل. جی شکریہ پاسٹر صاحب, خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے بھی خدا کے خادم کی طرح ان ساری باتوں کو ہمارے ناظرین تک پہنچایا اور یسوع مسیح کی حلیمی, انکساری اور نجات کی تصویر جو ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھی. خدا آپ کو بہت ساری برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. تو ناظرین, ہم نے خدا کے خادم کے وسیلے سے سیکھا اور جانا کہ خدا یسوع مسیح اچانک جو ہے وہ اس طرح نمودار نہیں ہوئے, بلکہ سینکڑوں سال پہلے نبیوں نے اس بات کی نبوت کی تھی کہ وہ نجات دہندہ جو بادشاہ بھی ہے وہ تمہارے پاس کیسے آئے گا. تو آج ہم نے خدا کے خدام کے وسیلے سے کلام مقدس میں سے انتہائی گہری اور خوشبو باتیں سیکھی ہیں اور یہ جانا ہے کہ یسوع مسیح حقیقی بادشاہ ہے اور حقیقی نجات دہندہ ہے. جس زمانے میں یہ خدا کا کلام لکھا گیا اور جس زمانے میں ہمارے پیارے یسوع مسیح آئے, اس وقت یہ روم کی سلطنت تھی اور بادشاہ جو ہے وہ رتھوں پر بیٹھ کر آتے تھے اور ساتھ سینکڑوں باڈی گارڈز ہوتے تھے, چمکتی دھمکتی تلواریں اور برچیاں اور نیزے ہوتے تھے. بادشاہ تکبر, غرور اور گھمنڈ کے ساتھ چلتے اور باتیں کرتے تھے, لیکن یہاں پر وہ حقیقی بادشاہ جس نے بادشاہوں کو پیدا کیا, جو تمام سلطنتوں پر اختیار رکھتا ہے, حقیقتاً یہی بادشاہ ہے. جب وہ آیا تو گدھے پر سوار تھا اور اس نے ہمیں سکھایا کہ حلیمی, انکساری اور عاجزی کیا ہوتی ہے. تو ناظرین, ہم جانتے ہیں جب یسوع مسیح پیدا ہوئے تو چرنی میں پیدا ہوئے, اور آج جب وہ ایک بادشاہ کی صورت میں آ رہے ہیں, جو کہ نبوت پوری ہو رہی ہے, تو گدھے پہ سوار ہیں. یہ ساری تصویریں حلیمی, انکساری, عاجزی کی طرف ہمیں لے کر چلتی ہیں اور ہمیں دعوت دی جاتی ہے کہ ہم اسے اپنا نجات دہندہ قبول کریں. ایک روز وہ یقیناً شاہی لباس کے ساتھ, شاہانہ ظہور کے ساتھ آسمان سے ظاہر ہوگا اور پوری دنیا پر سلطنت کرے گا. لیکن جو آج اسے اپنا نجات دہندہ قبول کرے گا وہی اس کی سلطنت میں داخل ہوگا. یقیناً یہ باتیں آپ نے سنی ہیں, برکت پائی ہے. تو جڑے رہیے ہوشانہ ٹی وی سے اور باخبر رہیے بائبل مقدس کی عمیق اور گہری باتوں سے, مکاشفات سے, تاکہ آپ روحانی تعلیمی اعتبار سے ترقی کریں اور اس طرح سے خداوند کے نام کو جلال ملے. اور دوسری طرف یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ہوشانہ ٹی وی کے تمام جو پروگرامس ہیں اب یوٹیوب پہ اویلیبل ہیں اور وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اب اجازت دیں اپنے ہوسٹ پاسٹر پطرس صدیق کو. ملتے ہیں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. میری طرف سے آپ سب کو پام سنڈے بہت بہت مبارک. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. آمین.